बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक में खुश आमदीद, लाखों करोड़ों दरूद सलाम अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं एहसान इकबाल हूँ। कल कुछ मसरूफियात की वजह से आपके सामने हाज़िर ना हो सके, ख़बरें जो थीं वो आपके साथ शेयर ना कर सके क्योंकि कुछ मसरूफियात थी, कुछ छुट्टी का दिन था, तो उस वजह से माज़रत है। आज जो अहम तरीन ख़बर जो आपके साथ शेयर करनी है वो बल्ले के निशान के हवाले से है। पेशावर हाई कोर्ट के रिमार्क्स हैं और पीटीआई के जो वकला हैं उनकी जो वहाँ पर जो आर्गुमेंट्स थे वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और बहुत अहम आर्गुमेंट्स थे। इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात कहाँ तक हैं और इलेक्शन कमीशन ने अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किस हद तक किया, और उसके अलावा जो सबसे अहम खबर है कि पीटीआई के लोग जिनको ज़बरदस्ती जिनसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई उनको वापसी का इंदिया मिल चुका है, लेकिन उसके लिए इमरान खान साहब ने कुछ ना कुछ शराइत जो है वो रखी हैं, वो आपके सामने रख देंगे। तो सबसे पहले गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चलें जी, सबसे पहले बल्ले के निशान पर बात करते हैं। तो बल्ले का निशान चूँकि छुट्टियाँ थी, आज पीटीआई के जो कानूनी टीम है उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट से दोबारा रुजू किया, क्योंकि इससे पहले भी पेशावर हाई कोर्ट का ही हुक्म था कि जो फैसला है वो इलेक्शन कमीशन करे तो बेहतर होगा। तो खैर इलेक्शन कमीशन का फैसला आ गया और इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका बल्ले का निशान जो है वो वापस ले लिया है। बहरहाल आज वकला ने पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की और पेशावर हाई कोर्ट ने आज ही उसको समाअत के लिए मुकर्रर भी किया। तो वहाँ पर जो आर्गूमेंट्स हुए वो मैं आपके सामने रखता हूँ। बैरिस्टर अली गौहर जो है वो पीटीआई की जानिब से पेश हुए और उन्होंने कहा आइन का आर्टिकल 17 जो है वो हर किसी को इजाज़त देता है कि वो यूनियन या एसोसिएशन बना सकता है या बनाने का हक रखता है, और यूनियन के पास अपने ओहदेदार मुंतखब करने का हक भी होता है। दूसरा फिर उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन के पास पार्टी के किसी भी ओहदेदार पर सवाल का हक नहीं है, इंट्रा पार्टी कलादम करार नहीं दे सकता। इलेक्शन कमीशन ने चूँकि जो इलेक्शन हुआ था, पीटीआई का इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुआ था, उसमें जिस शख्सियत को इंतखाबात के लिए या इलेक्शन कमीशन पार्टी का इलेक्शन कमीशन मुकर्रर किया गया था, उस पर जो है वो एतराज़ उठाया और कहा कि आपने जो तैनाती की जनरल सेक्रेटरी की इलेक्शन के लिए वो गैर आइनी है और इंट्रा पार्टी को कालादम करार दे दिया था। उसके बाद जो बैरिस्टर अली ज़फ़र हैं उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन जो है वो आर्टिकल 17 की खिलाफ वर्जी कर रहा है। पार्टी इलेक्शन के हवाले से फिर जज साहब ने सवाल किया कि मैंने ये जो फैसला आया है इसको पढ़ा नहीं है तफसीली तौर पर, क्या वाकई इसमें लिखा गया है कि जो पार्टी का इलेक्शन हुआ और जो इलेक्शन कमीशन था पार्टी का या पार्टी का इलेक्शन करवाने वाला था उसकी तैनाती जो है वो गैर आइनी है? तो उस पर बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि बिल्कुल ये चीज़ें लिखी हुई हैं कि जिस शख्सियत ने या जिस शख्सियत की तैनाती की गई पार्टी के अंदर कि वो पार्टी का इलेक्शन कंडक्ट करवाए तो उसकी तैनाती को गैर आइनी करार दिया गया है। बहरहाल बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि हमसे बल्ले का निशान लिया गया। तो बल्ले के निशान के हवाले से उनके जो आर्गूमेंट्स थे, उन्होंने कहा कि बग़ैर इंतखाबी निशान हम इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले सकते, और जो इंतखाबी निशान होता है वो सियासी जमात जो होती है उसकी पहचान होता है। मखसूस नशिस्तें भी हमें अपने इंतखाबी निशान के बगैर नहीं मिल सकती, और जितनी भी सियासी पार्टियां हैं तमाम के अपने अपने इंतखाबी निशानात हैं। अगर किसी भी पार्टी से उसका इंतखाबी निशान छीन लिया जाए तो समझ लें कि उस पार्टी की जो पहचान है वो उससे छीनी जा रही है, और ये जो काम है या ये इख्तियार जो है ये इलेक्शन कमीशन के पास नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान का आइन का आर्टिकल 17 जो है वो हर शख्स को इजाज़त देता है कि वो यूनियन या अपना क्या कहते हैं एसोसिएशन बनाने का हक रखता है और उसके ओहदेदार भी बनाने का हक रखता है, और इस पर इलेक्शन कमीशन जो है वो किसी किस्म का सवाल या इख्तियार नहीं रखता। उसके बाद बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबात चाहती है।
ان میں ڈیلے نہیں چاہتی، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے بلے کے نشان جو ہے وہ ان کو واپس کیا جائے، اور یہ تمام تر قوانین آپ کے سامنے ہیں۔ کوئی بھی قانون ایسا نہیں ہے جو الیکشن کمیشن کو یہ اختیار دے کہ وہ کسی جماعت کا انتخابی نشان جو ہے وہ واپس لے سکے۔ دوسری طرف انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کو جو لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ نہیں دیا جا رہا، پی ٹی آئی کو اس کے انتخابی نشان سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی ہر طرح سے تعاون کر رہی ہے، لیکن نہ تو کاغذات نامزدگی جمع کرواتے وقت پی ٹی آئی کے کارکنوں کو چھوڑا گیا، بلکہ ان کے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ بھی چھین لیے گئے۔ دوسری طرف زرتاج گل صاحب کی جو خبر ہے کہ ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے ہیں، ان کے تائید کنندہ جو تھے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، لیکن اب صورتحال یکسر مختلف ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے، لیکن لطیف کھوسہ صاحب ایک پروگرام میں نجی ٹی وی کے ایک پروگرام میں بیٹھے تو انہوں نے کہا کہ یہ فرق نہیں پڑتا کہ عمران خان الیکشن میں ہوں گے یا نہیں ہوں گے، لیکن عمران خان کا جو میسج ہے، جو نظریہ ہے، وہ عوام کے اندر ہے، اور عوام جو ہے وہ عمران خان کو ہر حال میں ووٹ دے گی۔ عمران خان چاہے کسی کھمبے کو بھی کھڑا کر دے، لوگ جو ہے وہ عمران خان کو ووٹ دینا چاہتے ہیں۔ تو سب سے اہم بات عمران خان ہے، تو عمران خان اگر جیل کے اندر بھی ہے تب بھی الیکشن کی جو جیت ہے وہ عمران خان کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جتنا عوام کو تنگ کیا جائے گا، عوام میں اتنا ہی جوش اور ولولہ بڑھتا جاتا ہے، اور عوام 8 فروری کو اس انداز سے نکلے گی کہ ان کے طوطے اڑ جائیں گے اور یہ حیران رہ جائیں گے کہ کس طرح سے پی ٹی آئی کو ووٹ جو ہے وہ پڑ رہا ہے۔ دوسرا جی بڑی اہم ترین خبر یہ ہے کہ بہت سے لوگ جن سے جبراً پریس کانفرنسز کروا کے پی ٹی آئی کو خیر باد کروایا گیا، وہ لوگ اب واپس آنا چاہتے ہیں، جیسے اسد عمر ہو گئے، اس کے بعد جو عثمان ڈار ہیں، ان کی والدہ چونکہ الیکشن لڑ رہی ہیں تو ان کی والدہ پی ٹی آئی کو جو ہے وہ سپورٹ کرتی ہیں، تو پی ٹی آئی کی جانب سے الیکشن لڑنا چاہتی ہیں۔ اس کے علاوہ جن لوگوں سے جبراً پریس کانفرنسز کروائی گئی ہیں ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کی واپسی، کیونکہ عماد اظہر نے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کی واپسی ہو، لیکن جو فیصلہ ہے وہ عمران خان کیس ٹو کیس کریں گے، اور دیکھا جائے گا کہ واقعی جو لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑ کر گئے ہیں یا جن سے پریس کانفرنسز کروائی گئی ہیں، کیا واقعی ان پر اس طرح کا دباؤ تھا۔ لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ہر شخص جو ہے وہ عمران خان نہیں ہے، وہ دباؤ کو برداشت نہیں کر سکتا۔ بہت سے لوگوں سے بہت سی مجبوریوں کی وجہ سے ان کے گھر والوں کو پریشرائز کر کے، ان کی فیملی کو اغوا کر کے، بہت سے معاملات سامنے رکھ کے ان سے پریس کانفرنسز کروائی گئی ہیں۔ بہرحال ایک اور خبر بھی لے لیں کہ شیخ رشید صاحب جو ہیں وہ کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے ان کی حمایت کرنے سے انکار کر دیا ہے، لیکن اس کی ابھی کنفرمیشن نہیں ہے۔ بہرحال ابھی کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے شیخ رشید صاحب کی حمایت کرنے سے جو ہے وہ انکار کر دیا ہے۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، مزید خبریں بھی آئیں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ خدا حافظ۔